वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 12 के लिए सबक नंबर 9 के सभी एमसीक्यूज़ की तैयारी करवाऊंगी। बाकी के सभी चैप्टर्स चैनल की प्लेलिस्ट में है। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 9 का नाम है मैं और वो। इसके मुसन्निफ़ हैं शफ़ी जावेद। तो ये चैप्टर एक मुख्तसर अफसाना है। सबसे पहले मैं आपको मुसन्निफ़ के बारे में पढ़ाऊँगी, फिर चैप्टर से रिलेटेड सभी क्वेश्चन समझाऊँगी और फिर लास्ट में मुख्तसर अफसाना किसे कहते हैं इससे मुतालिक सवालों के जवाब बताऊँगी। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। शफ़ी जावेद की पैदाइश कब हुई? 1934, 1935, 1932 या 1933। तो शफ़ी जावेद की पैदाइश 1935 में हुई। शफ़ी जावेद कहाँ पैदा हुए? ज़िला मुज़फ़्फ़रपुर बिहार, ज़िला फ़र्रुखाबाद यूपी, ज़िला बनारस यूपी, ज़िला एटा बिहार। तो शफ़ी जावेद ज़िला मुज़फ़्फ़रपुर बिहार में पैदा हुए। अगला सवाल है, शफ़ी जावेद का घर का माहौल कैसा था? साइंसी सी, अदबी, दरवेश या कानूनी? तो शफ़ी जावेद के घर का माहौल अदबी था। शफ़ी जावेद का आबाई वतन कौन सा है? शहर गया, हरियाणा, गुजरात या चमोली? यानी कि शफ़ी जावेद का ख़ानदानी गांव कौन सा है? तो शहर गया। शहर गया को किस ताल्लुक़ से शोहरत हासिल हुई? महात्मा बुद्ध के ताल्लुक़ से, गांधी जी के, श्री राम के या हनुमान के? तो शहर गया को महात्मा बुद्ध की वजह से शोहरत हासिल हुई थी, गौतम बुद्ध की वजह से। अगला सवाल है, शफ़ी जावेद ने किस यूनिवर्सिटी से एमए किया? बिहार यूनिवर्सिटी, पटना यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी या जामिया मिलिया इस्लामिया? तो शफ़ी जावेद ने एमए पटना यूनिवर्सिटी से किया। शफ़ी जावेद बिहार में किस ओहदे पर फाइज होकर सबकदोश हुए? महकमा तार, महकमा इत्तला व नशरियात, महकमा बैंक या महकमा सफाई? तो शफ़ी जावेद बिहार में महकमा इत्तला व नशरियात के ओहदे पर फाइज होकर सबकदोश हुए, यानी कि रिटायर हुए। शफ़ी जावेद का पहला अफसाना कब शाया हुआ? 1952, 1951, 1953 या 1954? तो शफ़ी जावेद का पहला अफसाना 1953 में शाया हुआ। शफ़ी जावेद के पहले अफसानवी मजमूए का क्या नाम था? आर्ट और आर्टिस्ट, आर्ट और तबा, आर्ट और आर्ट या आर्ट्स? तो शफ़ी जावेद के पहले अफसानवी मजमूए का नाम था आर्ट और तबा। शफ़ी जावेद का अफसाना दायरे से बाहर कब शाया हुआ? दायरे से बाहर यानी कि अफसाने का नाम है, ये अफसाना कब शाया हुआ? 1972, 1973, 1979 या 1976? तो शफ़ी जावेद का अफसाना दायरे से बाहर 1979 में शाया हुआ। शफ़ी जावेद का अफसाना खुली जो आँख कब शाया हुआ? 1982, 1981, 1983 या 1984? तो शफ़ी जावेद का अफसाना खुली जो आँख 1981 में शाया हुआ। अगला सवाल है, शफ़ी जावेद का अफसाना तारीफ़ उस खुदा की कब शाया हुआ? 1983, 1982, 1984 या 1986? तो शफ़ी जावेद का अफसाना तारीफ़ उस खुदा की 1984 में शाया हुआ। शफ़ी जावेद का अफसाना वक्त के असीर कब शाया हुआ? 1992, 1993, 1994 या 1991? तो शफ़ी जावेद का अफसाना वक्त के असीर 1991 में शाया हुआ। शफ़ी जावेद का अफसाना रात और में कब शाया हुआ? 2000, 2001, 2004 या 2003? तो शफ़ी जावेद का अफसाना रात और में 2004 को शाया हुआ। अगला सवाल है, शफ़ी जावेद के अफसानों में कौन सी यादें असरे हाजिर के साथ मिलकर एक फ़लसफ़ियाना रंग पैदा करती हैं? माजी की, मुस्तक़बिल की, प्यार की या इस्लाह की? तो शफ़ी जावेद के अफसानों में माजी की यादें असरे हाजिर यानी कि प्रेजेंट के साथ मिलकर फ़लसफ़ियाना रंग पैदा करती हैं। किस वजह से शफ़ी जावेद के अफसाने इम्तियाज़ी तासुर पैदा करते हैं? फ़िज़ाबंदी और एक हल्की रोमानी लहर के बास, फ़िज़ाबंदी और एक हल्की मज़ाहिया लहर के बास, फ़िज़ाबंदी और शोखी भरे लहजे के बास, आसान ज़बान और हल्की रोमानी लहर के बास? तो आंसर होगा
فضا بندی اور ایک رومانی لہر کے باعث اور باعث دونوں کہہ سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے افسانہ میں اور وہ کے مصنف کون ہیں؟ تو کون ہے؟ شفیع جاوید ہے۔ تجسس سے کیا مراد ہے؟ تجسس کا مطلب ہوتا ہے جاننے کی خواہش۔ ورڈ میننگ بھی ایگزام میں پوچھے جا سکتے ہیں، اس لیے امپورٹنٹ ورڈ میننگ بھی کر دیا ہے میں نے۔ اگلا سوال ہے جلا وطن سے کیا مراد ہے؟ وطن کی محبت، وطن سے نکالا گیا، وطن کو مرضی سے چھوڑنے والا، وطن سے بغاوت کرنے والا۔ تو جلا وطن سے مراد ہے وطن سے نکالا گیا۔ بے ریا سے کیا مراد ہے؟ بے چین، بے لوث، ذہین یا بے ایمان۔ تو بے ریا سے مراد ہے بے چین۔ شفیع جاوید نے افسانہ میں اور وہ میں کسے بنیاد بنا کر لکھا ہے؟ پلیٹ فارم کے صبح کے واقعے کو بنیاد بنایا ہے، چائے پینے کے دوران گفتگو کو بنیاد بنایا ہے، لوگوں کی نفسیاتی کیفیت بیان کی ہے، آرام سے زندگی گزارنے کے اصول بیان کیے ہیں۔ تو شفیع جاوید نے اس افسانے میں پلیٹ فارم کے صبح کے واقعے کو بنیاد بنایا ہے۔ افسانہ میں اور وہ میں کسے مرکزی کردار بنایا گیا ہے؟ مسافر، چائے والے کو، بوڑھے کو یا مینیجر کو؟ تو بوڑھے کو مرکزی کردار بنایا گیا ہے۔ افسانہ میں اور وہ میں لفظ میں کس کے لیے اس بیان کیا گیا ہے؟ افسانہ نگار، بوڑھا، مسافر یا پھر دوست؟ تو افسانہ میں اور وہ میں لفظ میں افسانہ نگار کے لیے استعمال ہوا ہے۔ افسانے میں اور وہ لفظ میں کیوں استعمال کیا گیا ہے؟ لفظ میں کیوں استعمال کیا گیا ہے؟ کیونکہ افسانہ نگار خود سے باتیں کرتا ہے، کیونکہ افسانہ نگار بوڑھے شخص سے باتیں کرتا ہے، کیونکہ افسانہ نگار خود اپنے آپ سے مخاطب ہے، افسانہ نگار اپنے آپ کو بوڑھا دکھانا چاہتا ہے۔ تو افسانے میں لفظ اس لیے استعمال کیا گیا ہے کیونکہ افسانہ نگار بوڑھے شخص سے باتیں کرتا ہے۔ اگلا سوال ہے بوڑھا شخص افسانہ نگار کو کون سے اسٹیشن پر ملتا ہے؟ لاہور اسٹیشن، اجمیر، دلی یا پھلواری؟ تو بوڑھا شخص افسانہ نگار کو پھلواری اسٹیشن پر ملتا ہے۔ بوڑھے شخص کا حلیہ کیسا تھا؟ میلا کچیلا کرتا، قد چھوٹا، ایک آنکھ میں موتیا بند، رنگ گہوا، ضعیف، جسم جھکا ہوا، داہنا کندھا کچھ نیچا، بایاں ہاتھ کمر پر رکھا ہوا، بالکل دبلا پتلا، صاف کرتا پگڑی، ایک ہاتھ جھکا ہوا، بھاری بھرکم جسم والا۔ تو بوڑھے شخص کا حلیہ تھا ضعیف، جسم جھکا ہوا، داہنا کندھا کچھ نیچا، بایاں ہاتھ کمر پر۔ بوڑھا پلیٹ فارم پر کہاں جا کر بیٹھتا ہے؟ چائے والے کے پاس، بینچ کے اوپر، کھمبے کے پیچھے چھپ کر، پلیٹ فارم کے آخری سرے پر بیٹھ جاتا ہے۔ تو بوڑھا پلیٹ فارم کے آخری سرے پر بیٹھ جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے پلیٹ فارم پر بیٹھ کر بوڑھا کون سے جنکشن کی طرف دیکھتا ہے؟ پٹنہ، بہار، مظفر پور یا چمولی؟ تو پلیٹ فارم پر بیٹھ کر بوڑھا پٹنہ اسٹیشن کی طرف دیکھتا ہے۔ افسانہ نگار روز صبح پلیٹ فارم پر کیوں آتے تھے؟ ڈاکٹر نے انہیں صبح سیر کرنے کو کہا تھا، اس لیے انہیں صبح گھومنا اچھا لگتا تھا۔ وہ اپنا افسانہ پلیٹ فارم پر بیٹھ کر لکھتے تھے، وہ کسی اپنے کی آس میں آتے تھے۔ تو افسانہ نگار روز صبح پلیٹ فارم پر اس لیے آتے تھے کہ ڈاکٹر نے انہیں صبح سیر کرنے کے لیے کہا تھا۔ اگلا سوال ہے افسانہ نگار کئی دن سے کسی پلیٹ فارم پر دیکھتے ہیں؟ بوڑھے، بوڑھی عورت، بہت بھیڑ یا ایک بچے کو؟ تو افسانہ نگار کئی دن سے ایک بوڑھے کو پلیٹ فارم پر دیکھتے ہیں۔ جب افسانہ نگار تھک جاتے ہیں تو وہ کہاں جا کر بیٹھتے ہیں؟ جس بینچ پر بوڑھا بیٹھا ہوتا ہے اسی سے تھوڑے فاصلے پر بیٹھ جاتے ہیں، ایک الگ کونے میں، چائے والے کے پاس، پلیٹ فارم کی کسی بھی بینچ پر بیٹھ جاتے ہیں۔ تو جب افسانہ نگار تھک جاتے ہیں جس بینچ پر بوڑھا بیٹھا ہوتا ہے اسی پر تھوڑے فاصلے سے بیٹھ جاتے ہیں۔ اگلا سوال ہے جب صبح کی سب گاڑیاں چلی جاتی ہیں تو بوڑھا اٹھ کر کون سی دکان پر جاتا ہے؟ چائے کی دکان پر، پان والے کی دکان پر، پوری والے کی دکان پر، نیمبو پانی والے کی دکان پر؟ جب صبح کی سبھی گاڑیاں چلی جاتی ہیں تو بوڑھا پان والے کی دکان پر جاتا ہے۔ پان والے کی دکان پر روز صبح کی ٹرینیں گزر جانے کے بعد وہ انکار سے روزانہ کیا پوچھتا ہے؟ یعنی کہ بوڑھا دکاندار سے کیا پوچھتا ہے؟ پٹنہ کی ٹرین کب آئے گی؟ مظفر پور کی ٹرین کب آئے گی؟ جمشید پور کی ٹرین کب آئے گی؟
आरा की ट्रेन कब आएगी? तो बूढ़ा पान वाले से रोज़ाना एक ही बात पूछता है कि आरा की ट्रेन कब आएगी। अगला सवाल है, पान वाला हंसकर रोज़ की तरह बूढ़े को क्या जवाब देता है? बाबा, ट्रेन तो चली गई। पान वाले ने कहा कि ट्रेन तो गई। ये सुनकर बूढ़े ने क्या जवाब दिया? बूढ़ा कहता है, मैं तो यहीं बैठा इंतज़ार कर रहा था, ट्रेन कब चली गई। अगला सवाल है, अफसाना निगार ने बूढ़े से बातचीत शुरू करने के लिए किस चीज़ के बारे में पूछा? पान वाले के बारे में, चाय वाले के बारे में, बूढ़े की तबीयत पूछी, ट्रेनों की आमद व रफ्त के बारे में। तो अफसाना निगार ने बूढ़े से बातचीत शुरू करने के लिए ट्रेनों की आमद व रफ्त के बारे में पूछा। बूढ़े ने अफसाना निगार से क्या पूछा? क्या सोच रहे हो? तुम यहाँ क्यों आए हो? मेरे पास आकर बैठे हो? मुझे क्यों घूर रहे हो? तो बूढ़े ने अफसाना निगार से पूछा कि तुम क्या सोच रहे हो। अगला सवाल है, अफसाना निगार ने बूढ़े से पूछा कि आप यहाँ क्यों आते हो और एक ही बात क्यों पूछते हो। तो बूढ़े ने क्या जवाब दिया? तो बूढ़े ने कहा कि मैं अपने आप के लिए आता हूँ, जब तुम पर ऐसा वक्त आएगा तो खुद समझ जाओगे। अफसाने में वो में बदलती हुई दुनिया और इंसानी ज़िंदगी की पेचीदगियों को देश के किरदार के ज़रिए समझाया गया है। बूढ़े और अफसाना निगार के किरदार के ज़रिए समझाया गया है। रेलवे स्टेशन की हुसनकारी के बाद वहाँ क्या बदलाव आता है? रेलवे स्टेशन सुनसान हो जाता है, यानी कि रेनोवेशन के बाद, रेलवे स्टेशन की मरम्मत होने के बाद वहाँ पर क्या बदलाव आता है? पहले से और भी बड़ा लगता है। अब पहले के मुकाबले यहाँ लोग सुबह के वक्त ज़्यादा आने लगते थे। अब यात्रियों के बैठने का माकूल इंतज़ाम था। तो रेलवे स्टेशन की हुसनकारी के बाद अब पहले के मुकाबले में यहाँ पर सुबह के वक्त लोगों की ज़्यादा भीड़ आने लगी थी। तुम्हारे पास कुछ छूट जाने की यादें नहीं हैं, पिछड़े हुए चेहरों की यादें तुम्हारी आंखों में नहीं हैं। ये जुमला किसने कहा? अफसाना निगार, बूढ़े, चाय वाले या पान वाले ने? तो ये बात बूढ़े ने कही थी मुसन्निफ से, अफसाना निगार से। अगला सवाल है, बूढ़े ने दुनिया और लोगों के बारे में तंज़िया बातें क्यों कही थीं? क्योंकि उसे बड़ा तजुर्बा था और मुसन्निफ को समझाने के लिए उसने तंज़िया बातें कही थी। अब बच्चों, मुख्तसर अफसाना किसे कहते हैं, इससे मुताल्लिक सवालात भी आएंगे, तो वो भी पढ़कर बताती हूँ मैं आपको। मुख्तसर अफसाना उर्दू नस्र के किस दौर की नसरी सिन्फ है? समझ में आया? नस्र किसे कहते हैं? उर्दू लिटरेचर, और सिन्फ कहते हैं प्रकार। यानी कि मुख्तसर अफसाना उर्दू के किस दौर की नसरी सिन्फ का एक प्रकार है। कौन से दौर की? तो जदीद दौर की नसरी सिन्फ का मुख्तसर अफसाना प्रकार है। ऐसी नसरी सिन्फ जिसके ज़रिए किसी शख्स की ज़िंदगी के एक पहलू या वाक़ये को इस तरह से बयान किया जाए कि पढ़ने वाले का उस वाक़ये को पढ़कर उस वाक़ये का पढ़ने वाले के दिमाग पर गहरा असर पड़े, तो उसे अफसाना कहते हैं। समझ में आया कि ऐसी नसरी सिन्फ यानी कि उर्दू लिटरेचर का ऐसा प्रकार, ऐसा कोई भी आर्टिकल्स जिसमें किसी शख्स की ज़िंदगी के किसी वाक़ये को इस तरह बयान किया जाए कि पढ़ने वाले को दिमाग पर उसका गहरा असर पड़े, तो उसको अफसाना कहते हैं। अफसाने को अफसाना निगार एक ही देश में लिखता है, तो एक ही पार्ट यानी कि एक ही नशिस्त में लिखता है। अफसाना सीधी सादी कहानी नहीं होती है, बल्कि एक ऐसी फ़नी तख्लीक होती है जिसमें फ़नकार यानी कि अफसाना निगार के इरादे और देश भी दाखिल होते हैं, जज्बा, लहजे, लफ्ज़ या फिर हिकमत। तो अफसाना सिर्फ़ एक सीधी सादी कहानी नहीं होती है, बल्कि इसमें अफसाना निगार की बहुत सारी कोशिशें, फ़नकार, इरादे और उसकी हिकमत भी शामिल होती है, ताकि अफसाना बहुत उम्दा लिखा जा सके। अगला सवाल है, अफसाने में किसी मखसूस वाक़ये या सूरत हाल या किसी मखसूस नक्श को इस तरह उभारा जाता है कि प्लाट यानी कि वाक़यात की तरतीब व तनसीब को देश को मुतासिर करे, यानी कि पढ़ने वाले को मुतासिर करे। अफसाना इस तरह से लिखा जाता है, कारी को मुतासिर करे। अफसाने के माहिरीनों ने इसकी जो तारीफ़ें बयान की हैं, उससे पढ़कर ये बात ज़ाहिर हो जाती है कि अफसाना देश तहरीर है। कौन सी तहरीर है? बयानिया तहरीर है। अफसाने में किसी एक किरदार की एक मखसूस गिरोह के नकुश या देश को नुमाया किया जाता है, यानी कि किसी एक किरदार के मकसद को नुमाया किया जाता है। हर अफसाने के लिए उर्दू नस्र में मुख्तसर अफसानों का आगाज़ कौन सी सदी से हुआ है?
تو اردو میں مختصر افسانوں کا آغاز 20ویں صدی سے ہوا ہے۔ اردو نثر میں سب سے پہلے کس کے افسانے سامنے آئے؟ سر سید اور منشی پریم چند اور سجاد حیدری الدرم، مولانا آزاد اور فراق، سعادت حسن منٹو۔ تو اردو نثر میں سب سے پہلے پریم چند اور سجاد حیدری الدرم کے افسانے سامنے آئے۔ ترقی پسند تحریک کا آغاز کب ہوا تھا؟ 1936 میں۔ ترقی پسند تحریک کے آغاز سے چند برس پہلے کس نام سے باغیانیہ کہانیاں لکھی جاتی تھیں؟ تو ترقی پسند تحریک کے آغاز سے چند برس پہلے باغیانہ کہانیاں انگارے نام سے لکھی جاتی تھیں۔ اگلا سوال ہے، باغیانہ کہانیوں کا چلن ہونے سے پہلے کس نے اردو افسانہ نگاری کو عروج پر پہنچایا تھا؟ پریم چند، سجاد حیدری الدرم، مولانا آزاد یا پھر شبلی؟ تو باغیانہ کہانیوں کے چلن ہونے سے پہلے اردو افسانہ نگاری کو عروج پر پریم چند نے پہنچایا تھا۔ پریم چند نے اپنے افسانوں میں حقیقت نگاری اور نفسیات کردار نگاری کے ساتھ ساتھ دیش کی بھی ترجمانی کی تھی۔ کس چیز کی ترجمانی کی تھی اپنے افسانوں میں پریم چند نے؟ دیہی یعنی کہ گاؤں کے لوگوں کی زندگی یعنی کہ مشرقی یوپی اور قومی زندگی کے مسائلوں کی ترجمانی کی تھی۔ آزادی کے بعد ابھرنے والے افسانہ نگاروں میں کون نمایاں حیثیت رکھتا ہے؟ تو قرۃ العین حیدر نمایاں حیثیت رکھتی ہیں آزادی کے بعد ابھرنے والے افسانہ نگاروں میں۔ اردو نثر میں علامتی افسانوں کا آغاز کب سے ہوا تھا؟ تو 1960 کے دشک سے ہوا تھا۔ علامتی افسانہ نگاروں کے نام بتانے ہیں تو انتظار حسین اور سریندر پرکاش۔ افسانہ نگار میں حقیقت نگاری کو بڑھاوا دینے والے کون سے افسانہ نگار ہیں؟ سمجھ میں آئے کہ افسانہ لکھتے ٹائم حقیقت نگاری کو بڑھاوا دینے میں کون سے افسانہ نگاروں کا اہم رول ہے؟ تو حیات اللہ انصاری اور خواجہ احمد عباس کا۔ یاد رہے گا، حیات اللہ انصاری اور خواجہ عباس کا۔